मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं चिश्तिया एजेंसी इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल। आप हजरात के रूबरू फिर हम आज हाजिर खिदमत हैं नई वीडियो के साथ, नए सबक के साथ। जैसा कि आपको मालूम है कि हम रोज़ाना नूरानी क़ायदा का एक सबक लेकर के आपकी बारगाह में हाजिर खिदमत होते हैं। आपके रूबरू कुरान मजीद का सबक लेकर के हाजिर होते हैं, इसलिए कि अगर आप पढ़ना नहीं जानते हैं तो बराए करम कुरान मजीद पढ़ना, अच्छे अंदाज में कुरान मजीद पढ़ना सीख जाएं। इसलिए हम तजवीद के साथ कुरान मजीद आप हजरात के रूबरू वीडियो बना करके पेश करते हैं। और मेरी उम्मीद है इंशाअल्लाह अगर आप 3 महीने कोशिश कर लें, 3 महीने तक आप मेहनत कर लें, जिस तरह इसमें पढ़ाया जाता है तो उसको समझ के पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक ताला 3 महीने में बेहतरीन आप कुरान मजीद पढ़ने वाले हो जाएंगे। मगर शर्त यह है कि आप मेहनत से पढ़ें और लगन के साथ पढ़ें और समझ करके पढ़ें। मैंने इससे पहले कई सबक तैयार किए हैं और उन सबकों का अलग अलग मैंने वीडियो तैयार किया है। आज फिर हम शुरू कर रहे हैं तख्ती नंबर 14 नूरानी क़ायदा, तख्ती नंबर 14 सफ़ा नंबर 38 राय साकिना व मुशद्ददा। राय साकिना और मुशद्ददा के बारे में हम आज आपको समझाएंगे। अव्वल तो बात यह है कि जो भी तख्ती होती है, जो भी नूरानी क़ायदा हो या यस्सरनल कुरान हो, जो हमारे यूपी वगैरह में ज़्यादा चला करती है, और चूँकि इधर कर्नाटका और तेलंगाना और महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश वगैरह में ये नूरानी क़ायदा का ज़्यादा चालो चलन है, और हमारे यूपी में, राजस्थान में और मध्य प्रदेश वगैरह में यस्सरनल कुरान ज़्यादा पढ़ी जाती है। तो इनमें भी जो भी तख्तियाँ पढ़ाई जाती हैं उस पर सबसे ऊपर आप देख रहे हैं, जहाँ पर मेरी ये कलम ऊपर दिख रही है, यहाँ पे तख्ती का कायदा लिखा होता है किस तरह बच्चे को पढ़ना है। मैं आपको सबसे पहले बात बता दूं कि अगर ये नूरानी क़ायदा इंसान, कोई भी आदमी, कोई भी कारी, कोई भी बच्चा, तालिब इल्म अगर अच्छे तरीके से नूरानी क़ायदा अज़ इब्तिदा ता इंतहा पढ़ ले तो मेरी उम्मीद है इंशाअल्लाह तबारक ताला वो बेहतरीन कारी बन सकता है। क्योंकि हर कायदा, हर सफ़े पर हर एक कायदे के से पहले उसकी तरकीब लिखी होती है, असातिज़ा के लिए तंबीह लिखी होती है, तलबा को किस तरह पढ़ाया जाए, कौन सा हिज्जे करवा के पढ़ाया जाए, कितना सबक उसको मतन करवा के पढ़ाया जाए, ये सारी तरकीबें लिखी होती हैं। अगर इन तरकीबों के मुताबिक असातिज़ा अपने तलबा पर जोर दें तो इंशाअल्लाह तबारक ताला तालिब इल्म को इधर उधर की ठोकरें नहीं खानी पड़ेगी, अपने मकतब में ही इंशाअल्लाह बेहतरीन कारी बन करके निकल सकते हैं। थोड़ा बहुत पढ़ने वाले, ऐसा नहीं कि जो तजवीद और तरतील वगैरह का जो बेहतरीन उनको मुजविद होते हैं, जो अपने वक्त के बहुत अच्छे तजवीदकार होते हैं, ऐसा नहीं हो सकते तो कम अज़ कम ऐसा तो ज़रूर बन जाएंगे कि उनकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। आप भी पढ़ा करें और आप भी सीखें। मेरी उम्मीद है इंशाअल्लाह अगर मेहनत करेंगे तो आप अच्छा कुरान मजीद पढ़ेंगे। मेरे साथ में बच्चे भी मौजूद हैं, जैसा कि मैं रोज़ाना बच्चों को शाम को पढ़ाता हूं, आज भी मेरे साथ में बच्चे मौजूद हैं। हम शुरू करते हैं सबक। तो बच्चों में सबसे पहले ऊपर की तख्ती के नीचे जो ये हवाला लिखा है मैं उसको पढ़ के बताता हूँ। जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं। साकिन समझते हो ना, साकिन पेश के जैसा बना होता है, पेश के जैसा साकिन बना होता है, मगर पेश का मुंह बंद होता है, साकिन का मुंह थोड़ा सा खुला होता है। समझ रहे? जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पर का पर पेश है और रा पर साकिन है, ठीक है। तो पेश का जो मुंह है वो बंद है, साकिन का जो मुंह है वो थोड़ा सा खुला हुआ है। तो जहां पर रा पर साकिन होगा उसको राय साकिना कहा जाएगा, और जहां पर रा पर तशदीद होगी, जैसा कि पिछले सबक में मैंने पढ़ाया था, अब्बा, इब्बा, उब्बा, अत्ता, इत्ता, उत्ता, तो फिर तशदीद लगी होगी। वो तशदीद अगर यहाँ पे लगी आपको मिलेगी तो उसको मुशद्दद कहेंगे, राय मुशद्दद। यहाँ पे रा साकिन भी है, राय मुशद्दद भी मिलेगी, ठीक है। मैं आपको इसी के मुताबिक आपको सबक सिखाने जा रहा हूँ। और याद रखो, रा साकिन, रा पर जबर या पेश होगी, रा मुतहदिक पर, रा पर फतहा होगा या जम्मा होगा। जम्मा मतलब पेश, फतहा माने जबर। रा पर जबर या पेश होगी तो रा को मोटा पढ़ा जाएगा, जैसे अरसलना। हाँ, रा को थोड़ा सा मोटा किया जाएगा, जबान को ऊपर की तालू की तरफ लगाया जाएगा ताकि मोटा हो जाएगा, अरसलना। और अगर रा पर जेर है या रा साकिन से पहले जेर है तो वो रा नहीं मोटी की जाएगी, हमेशा बारीक और पतली पढ़ी जाएगी, ठीक है।
اب دیکھیے ادھر سبق کی طرف دیکھو, اپنی کتاب کھولو, سبق کی طرف دیکھو. جیسا کہ میں پڑھاتا ہوں پہلے ہجے کرواتا ہوں, اس کے بعد میں اب دیکھیں. الف را زبر ار, سین لام زبر سل, نون الف زبر نا, ارسلنا. اچھا جو را آپ کو دکھ رہی ہے نا, الف کے بعد حمزہ کے بعد جو را ہے, اس را پہ کیا ہے؟ ساکن ہے. تو یہ تو اس سے پہلے جو بھی حرف ہوگا اس حرف پہ جو حرکت ہوگی اسی کے مطابق را پڑھا جائے گا. اب را ساکن سے پہلے زبر والا حرف ہے, حرکت زبر ہے, تو را کو موٹا کیا جائے گا. کیسے؟ ارسلنا, کیونکہ زبر ہے نا. اب آگے را ساکن پھر آ رہی ہے دوسرے کلمے میں, ٹھیک ہے. 1 2 3 4 حرف ہیں. نمبر 2 پر جو سیکنڈ پر جو حرف آ رہا ہے کون سا حرف ہے؟ را. اب دیکھو یہاں پر ارسلنا کے بعد میں آگے جو کلمہ ہے اس میں 4 حرف ہیں, قاف را الف نون. اب ان میں فرسٹ والا کون سا حرف ہے؟ فرسٹ والا کون سا حرف ہے؟ اور سیکنڈ والا کون سا حرف ہے؟ را پر کیا ہے؟ ساکن ہے. اور را ساکن سے پہلے حرکت کون سی ہے؟ پیش ہے. تو اس را کو تھوڑا موٹا کر کے پڑھنا ہے. قرآن, قرآن. ہاں, پہلے والا کیسے پڑھا؟ ارسلنا, قرآن. ایک پر ضمہ ہے ایک پر ساکن ہے. تو پہلے والے را کے ساتھ جب دوسرا را ملاؤ گے تو یہ بھی موٹا ہوگا, کیونکہ را ساکن جو دوسرا والا ہے اس سے پہلے والا پیش آ رہا ہے, اور پہلے والا جو را ہے وہ تو ہر حال میں پورا ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے, اس میں تو کسی طرح کی کمی نہیں آ سکتی. مگر دوسرا والا را جو ہے وہ اس کے وسیلے سے یہ بھی پورا کیا جائے گا. یا غرور, کاف زبر کا, یا غرور کا. اب آگے دیکھو یہاں پہ جتنا پڑھا آپ نے, را ساکن سے پہلے زبر, را ساکن سے پہلے پیش, را ساکن سے پہلے پیش. اب آگے را ساکن کون سا حرف آ رہا ہے؟ را ساکن سے پہلے کون سی حرکت ہے؟ زیر ہے. تو یہ حرف نہیں, یہ را نہیں موٹی ہوگی. ٹھیک ہے. میم رزر میر, صاد الف زبر صا, دال الف دو زبر دن, مرصادن, مرصادن. ہاں, یہ را نہیں موٹی ہوگی. اب آگے دیکھو, قاف رزر قر, طا الف زبر طا, سین دو زیر سین, قرطاسن. یہاں جو فیر زر فیر, قاف زبر قا, تا دو پشتن, فرقتن, الف زبر آ, میم رزر میر. یہ را ساکن ہے نا, را ساکن سے پہلے کون سی حرکت آ رہی ہے؟ زیر آ رہی ہے. زبر تو بہت دور ہو گیا نا, را ساکن سے پہلے زیر ہے. میم رزر میر, امیر. یہ را موٹا ہوگا کہ پتلا ہوگا؟ پتلا ہوگا. تا الف تا, با واپس بو, امیر تابو, امیر تابو, امیر تابو. راب زبر رب, بیر زر بر, رب بر. جیم زر جی, عین واپس عو, نون زیرنی, رب ارجعونی. یہ را موٹا ہوگا, اور دوسرا والا جو را ہے الف کے بعد والا وہ نہیں موٹا ہوگا. ٹھیک ہے. رب ارجعونی. میم سین پس مس, تا زبر تا, قاف را زبر قر, را دو بشرن, مستقرن. ابھی تک میں نے جو پڑھا ہے وہ رائے ساکنہ تھے. ٹھیک ہے, ہر را پر ساکن دیکھا, مگر یہاں پہ جو را ہے اس پر کیا ہے؟ تشدید ہے. یہ سین کا جو اوپر کا منہ بنا ہوتا ہے اس کو تشدید کہتے ہیں. تو جہاں پر بھی را ہو یہ تشدید بنی ہوگی اسے رائے مشددہ کہا جائے گا. ٹھیک ہے. یہاں پر کون سا را ہے؟ رائے مشدد. مستقرن, قاف بھی موٹا ہوگا, را بھی موٹی ہوگی.
فازبر فا فارزر فر را وبشرو ففروا بارزر بر رازبر را بر را بارزر بر راد وبشرون برن. یہ را بھی موٹا ہوگا اور یہ را بھی موٹا ہوگا کیونکہ یہ دونوں متحرک اپنے اپنی حرکت اپنے ساتھ میں لے کے ہیں. سمجھ رہے؟ یہ رائے مفتوحہ ہے, یہ بھی رائے مشدد ہے. ٹھیک ہے. برن میم رزبر مر رازبر را تازبتن مرتن. اب متن پڑھیے. ارسلنا قرآن یغررک مرصادا قرطاس فرقة ام ارتابوا رب ارجعون مستقر ففروا رامٹ ففروا بر مرتن. آج کے لیے بس اتنا ہی وقت دیتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ میں. اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر نئے سبق کے ساتھ میں. میری ویڈیو پہ اگر آپ میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر میری آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچا کرے. اور کمنٹ میں ضرور بتائیں گا آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی, اور اس میں اگر کسی طرح کی آپ کو اہل علم حضرات کو کمی لگے تو اس میں کمنٹ میں ضرور بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.